बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, सेहत से सलामत रखे, कभी कोई गम का लम्हा आपके पास ना आए। मेरे बहन भाइयों, आज का मेरा टॉपिक बहुत खूबसूरत है। नाराज़ रिश्तेदार। कि रिश्तेदार नाराज़ हो जाएं तो इंसान को क्या करना चाहिए, इसके बारे में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका कोई रिश्तेदार नाराज़ है वो मेरी महफिल से उठकर चला जाए। कितनी बड़ी बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि वो मेरी महफिल से उठकर चला जाए जिसका रिश्तेदार नाराज़ है। महफिल में एक नौजवान बैठा था। उसने जब ये बात सुनी वो फौरन उठा, वहाँ से चला गया और वो कहता है कि मैंने कोई बहस नहीं की, कोई वजाहत नहीं पूछी, बस उसके जहन में आया कि उसकी खाला नाराज़ है। वो उस महफिल से उठ के चला गया। उसने जाके अपनी खाला को मनाया, जैसे कैसे करके, किसी भी तरीके से, किसी भी तरह उसने अपनी खाला को मनाया। क्योंकि मनाना ये नहीं होता कि अब हमने खाला के घर रिश्ता तय करना है तो उसको मजबूरन मनाना, या हमने कोई घर में फंक्शन है, शादी की डेट रखनी है, कोई घर में तकरीब का समा है तो लोग सवालात करेंगे, जी खाला नहीं आई, फूफो नहीं आई, चची नहीं आई, तो फिर हम मजबूरन मनाएं, मजबूरन रिश्ते को मनाएं हम, कि लोग सवाल करेंगे कि आपके फंक्शन में वो क्यों नहीं आया। इस बात को के लिए नहीं, बल्कि अपने दिल को साफ करते हुए और ये बात जहन में रखते हुए आप मनाएं, अपने रिश्तेदार को, रूठे हुए रिश्तेदार को मनाएं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी बात कही कि मेरी महफिल से वो उठकर चला जाए जिसका रिश्तेदार नाराज़ है। जब उस शख्स ने, उस नौजवान ने अपनी खाला को मना लिया तो वो आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैठ गया। जब आपकी महफिल में बैठा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ये इसलिए आपको कहा कि मेरी महफिल से उठकर चला जाए कि जिस कौम पर, उस कौम पर अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती, जिस कौम में रिश्ता तोड़ने वाला हो कोई, यानी जिस कौम में रिश्ता तोड़ने वाला कोई भी शख्स हो, उस कौम पर अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगाएं कि उन घरों पर भी अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती, उन ख़ानदानों में अल्लाह की रहमत नहीं आती जिन ख़ानदानों में बहुत ज़्यादा नाइत्तफ़ाक़ी हो, फूट हो, नाराज़गी हो, लड़ाई झगड़े हों, वहाँ अल्लाह की रहमत नहीं आती। तो मेरे बहन भाइयों, इस बात को जहन में रखें कि अगर किसी का रिश्तेदार नाराज़ है तो वो उसे मना लें। अक्सर लोग कहते हैं कि हमारे रिश्तेदार बहुत बुरे हैं, बहुत दिल दुखाते हैं और ग़ीबत करते हैं, चुगलियाँ लगाते हैं और लड़ाई झगड़े। कुछ लोगों की फितरत होती है कि एक घर की बात को सुन के दूसरे घर में कहना, एक रिश्तेदार की बात को सुन के कोई भी उसका वीक पॉइंट अगर हाथ आ जाए तो वो जाके दूसरे लोगों से कहना, उसकी इज़्ज़त उछालना, उसे बदनाम करना, उसके घर के मामलात आउट करना, उसकी इज़्ज़त पे मतलब यानी बातें बने। तो कुछ लोगों की ऐसी आदत होती है, नेचर होती है। लेकिन मेरे बहन भाइयों, हमने देखना ये है कि हमने क्या करना है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या दर्स दिया है? हमें तो ये दर्स दिया है ना कि कता ताल्लुकी माफ़ करो, लड़ाई झगड़े माफ़ करो, अपने इखलाक अच्छे करो, अपनी लाइन सीधी रखो, अपना तरीका दुरुस्त रखो, ताकि तुम पर अल्लाह की रहमत हो, ताकि तुम अल्लाह के महबूब बंदे बन जाओ। और एक बात और मेरी बहन भाइयों, याद रखें कि कभी भी घर पैसे से नहीं बनते, डॉलर से नहीं बनते, सोने चांदी से घर आबाद नहीं होते। घर सिर्फ अच्छे इखलाक से आबाद होते हैं, घर मीठे बोल से आबाद होते हैं, घर मोहब्बत से आबाद होते हैं,
دلوں سے نفرتیں نکال دیں، دلوں میں محبتیں پیدا کریں، اپنے الفاظ اچھے کریں، اپنے اخلاق اچھے کریں، چاہے وہ اپنے فیملی ممبرز ہیں یا وہ رشتہ دار ہیں یا وہ ہمسائے ہیں یا وہ کوئی بھی ہے، تو اپنے رویے اچھے کریں۔ کوئی بھی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کرتی، کوئی بھی شخص اس وقت تک ترقی نہیں کرے گا، اس کی بخشش تب تک نہیں ہوگی، اللہ کی جو ہے رحمت اس پر اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک اس کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے۔ کوئی بھی مرد اس وقت تک اپنے گھر کو آباد نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ اپنے گھر والوں سے عزت سے بات نہیں کرے گا، اپنے رشتہ داروں سے عزت سے رسپیکٹ دے کے بات نہیں کرے گا، اچھے اخلاق سے پیش نہیں آئے گا۔ تو اسی طرح اگر گھر آباد کرنا ہے تو عورت کا بھی اچھا اخلاق والے ہونا ضروری ہے، کہ اچھے اخلاق والی عورت ہو، نیک سیرت، نیک کردار، با اخلاق، اچھا بولنے والی، وہ اس عورت کا گھر آباد ہوتا ہے۔ اسی طرح اچھے اخلاق، با کردار جو مرد ہوگا اس سے گھر آباد ہوں گے، اور رشتہ داری بھی اسی زبان اچھی ہوگی، اخلاق اچھا ہوگا تو رشتہ دار بھی اچھے ہوں گے نا۔ اگر ایک آپ کے ساتھ برا کرتا ہے، غلط کرتا ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کے ساتھ برا کرو گے تو پھر آپ میں اور اس میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں اسی آزمائش کے لیے تو بھیجا ہے نا، کہ معاف کر دو، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر معاف کرنے سے عزت میں کمی ہوتی ہے تو مجھ سے لے لو۔ تو ہمارے لیے اور کتنی بے شمار مثالیں ہیں، کتنی بے شمار باتیں ہیں، بس انسان ہے نا کہ اس میں صبر نہیں ہے، فوری طور پہ غصہ، ریونج، بدلہ آ جاتا ہے کہ اس نے ایسا کیوں کہا، ہم بھی ایسے کریں گے، اس نے ایسا کیوں کیا، ہم بھی ایسا ہی کریں گے۔ ہم نے ایسا نہیں کرنا، ہم نے اپنا راستہ صحیح رکھنا ہے، ہم نے اپنے اعمال دیکھنے ہیں، اپنی آخرت کی زندگی کو، ابدی زندگی کو کامیاب بنانا ہے۔ اس دنیا کی عارضی زندگی میں دل نہ لگائیں، یہاں بدلہ لے کر کیا کریں گے؟ معاف کر دیں، بدلہ لینے سے ویسے بھی کچھ نہیں، تھوڑی دیر کی روح کو تسکین مل جاتی ہے کہ اس نے میرے ساتھ غلط کیا، آج اس کے ساتھ غلط ہو گیا، اور وہ ہو جاتا ہے نیچرلی، خود بخود۔ اللہ تعالیٰ بہت بے نیاز ہے۔ تو میرے بہن بھائیوں، جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قطع تعلقی پسند نہیں، وہ بار بار کہتے ہیں کہ میری محفل سے اٹھ کر وہ چلا جائے جس کا کوئی رشتہ دار ناراض ہے، تو میرے بہن بھائیوں کوشش کریں جو کوئی آپ سے ناراض ہے اسے منا لیں۔ اور سب سے بہترین اور افضل صدقہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ناراض ہے نا تو اسے گھر بلا کر کھانا کھلائیں، تاکہ آپ کے اختلاف دور ہو جائیں، تاکہ آپ کا دل صاف ہو جائے، تاکہ وہ شرمندہ ہو جائے کہ میں نے اس کے ساتھ کیا کیا اور یہ میرے ساتھ کتنے اچھے رویے سے پیش آیا۔ باقی ہم سب پر اللہ تعالیٰ رحم کرے، ہم سب کے دلوں کو صاف کرے، ہمارے زبانیں اچھی کرے، میٹھی کرے، ہمارے اخلاق اچھے کرے، ہمیں نیک سیرت بنائے، با کردار بنائے، با عمل مسلمان بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کی سلامتی ہو۔ اور بہت مشکل ہوتا ہے جب کوئی دل دکھائے اور اس کو معاف کر دینا، بہت مشکل یہ کام ہے، لیکن ہم نے اللہ کی اور اس کے نبی کی رضا کے لیے کرنا ہے، اور اس سے آپ کر کے دیکھیں کہ آپ کا ضمیر بھی مطمئن ہوگا، اور اس سے عزت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی، اس سے رسپیکٹ آپ کی بڑھے گی، دنیا میں بھی کامیابی اور خوشی، سکون ملے گا، اور آخرت میں بھی کامیابی ہی کامیابی ہے۔ آج کا ٹاپک اچھا لگا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔